फरमाएं। बिल्कुल से ATV और A+ के नाज़रीन जो कि हमें देख रहे हैं, आपके साथ हमारी रमज़ान इश्क है सहरी ट्रांसमिशन हर रोज़ 2 बजे से 5 बजे तक आप देख सका करेंगे। हमारे मुख्तलिफ मौज़ूआत, मुख्तलिफ मेहमान, हर्बलिस्ट, हमारी शेफ़, हमारी सब चीज़ें जो हैं वो आप उनसे लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। और उसके साथ साथ जो एक बहुत बड़ा पहलू है वो ये कि हम सब मिल के इस माह मुबारक को, हमारे इस्लामिक जो महीने हैं, हम उनको इस्लामिक एक त्यौहार की सूरत में, एक इस्लामिक सेलिब्रेशन की सूरत में सेलिब्रेट करें ताकि हमारे घरों में वो तहजीब जो है वो ज़िंदा रहे। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बड़ी खूबसूरत आपने बात की, एक तो कि अपनी अंदर की आंख बेदार हो जाए और ये शऊर बेदार हो जाए कि रब देख रहा है, अल्लाह देख रहा है। सब्र का भी तो एक बहुत बड़ा पैगाम है रोज़े में, और अल्लाह ताला ने अगर मोहब्बत का कहीं तज़किरा किया है तो अल्लाह युहिब्बुस साबिरीन, जिनसे मोहब्बत का वो किया है। तो रोज़ा और सब्र, वो जो कुछ लोग नहीं कर सकते, उनको लगता है कि नहीं हम नहीं रख सकते या नहीं रख सकेंगे या हमसे नहीं हो सकेगा, और सब्र का जो एक दर्जा और मकाम है, कैसे अपने अंदर वो साबिरीन की कैफियत को पैदा किया जाए। अब से अर्ज़ करूँ, सूरह बकरा में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इस्ताईनू बिस्सब्रि वस्सलाह, हाँ जी, नमाज और कि ए मुसलमानों नमाज और सब्र से मदद मांगो। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, रब्बे करीम सलात पढ़ने वाले और सब्र करने वाले, लेकिन अल्लाह फरमाता मैं सब्र करने वालों के साथ हूँ। बिल्कुल, यानी कि सलात नमाज पढ़ना भी एक मुशक्क़त का नाम है, और उस मुशक्क़त में भी अगर कोई मुसर्रत महसूस करता है कि मैं अपने रब के लिए नमाज पढ़ रहा हूँ तो ये सब्र है। और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है मैं सब्र करने वाले के साथ हूँ। और अस्सब्रु ज़ियाउन, फरमाया कि सब्र तो एक रोशनी है। और सब्र किस तरह रोशनी है? देखिए, इंसान जब बाज़ औक़ात किसी जुल्म पर सब्र करता है, बाज़ औक़ात इंसान को कोई चीज़ नहीं मिल पाती, वो सब्र करता है। बाज़ औक़ात इंसान के पास ये होता है कंपटीशन है, इंसान पीछे रह जाता है, सब्र करता है। तो आक़ाए कायनात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अल्लाह की दी हुई थोड़ी चीज़ पर सब्र कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके छोटे अमल से राजी हो जाता है। सही। जो अल्लाह की छोटी नेमत पे राजी हो जाए, अल्लाह उसके थोड़े अमल से राजी हो जाता है। लिहाजा रोजे को सब्र करार दिया गया। और रोजे को अगर आप सब्र के माने में लें तो आप ये देखते हैं कि सब्र की एक सूरत तो ये भी है कि इंसान खाता नहीं, पीता नहीं, कोई और काम नहीं करता, सब्र कर रहा है। हाँ। तो मैं समझता हूँ ये आम लोगों का सब्र है। खास लोगों का सब्र ये है कि वो ना सिर्फ खाना छोड़ते हैं, ना सिर्फ पीना छोड़ते हैं, बल्कि अपनी जबान का भी एक ऐसा रोजा कर लेते हैं कि कोई उनसे कुछ भी कहे वो कहेगा नहीं भाई ये रोजा है ना, हाँ। ये शटर है, मैं इसमें सुराख नहीं होने दूंगा, ये मेरी ढाल है, मैं तुम्हारा जवाब देकर। इसलिए सरकार ने फरमाया कि अगर कोई रोजे की हालत में हो तो कोई तुम्हें कह दे, गालम गलोच करे, शोर शराबा करे, तुम कहो नहीं भाई मैं रोजे से दूंगा। और यही जवाब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को भी तो यही तलकीन की दे कि तुमसे लोग सवाल करें तो कह देना कि मैंने चुप का रोजा रखा, मैं रोजे से। चुप का रोजा पिछली उम्मतों में था, हाँ। लेकिन आका करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की उम्मत में ये चुप का रोजा नहीं है, लेकिन उनका मकाम था, उनकी शान दिखाना थी। असल में अशारत इलैहि क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन काना फ़िल मादी सबिय्या, मैं कुछ नहीं कहूंगी। हजरत मरियम पर तोहमत लगी तो उन्होंने कहा मैं खामोश रहूंगी, कुछ नहीं कहूंगी, ये अल्लाह का नबी है, ये झूले में है, ये जवाब देगा। और फिर क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब व जअलनी नबिय्या, फिर उन्हें झूले से जवाब दिया कि नहीं मैं अल्लाह का नबी हूँ, मुझे किताब दी गई है। मालूम कि मरियम अलैहिस्सलाम अल्लाह की वलिया है, अगर वली पर कोई तोहमत लगती है तो उसका जवाब अल्लाह का नबी दिया करता है। अच्छा, हम सहरी ट्रांसमिशन में बैठे हुए हैं और डॉक्टर साहब आप तो माशाल्लाह वैसे तिब के भी डॉक्टर हैं, माशाल्लाह से MBBS डॉक्टर हैं, तो वो कुछ अब इस सवाल के बाद आपसे बात करेंगे रोज़े के जिस्मानी असरात, रूहानी असरात तो आप बता ही रहे। लेकिन डॉक्टर साहब और अल्लामा साहब, जो एक बात मेरे जहन में अभी आ रही थी कि रोज़ा रखना और रोज़ा रखने से जो फ़ायदे हासिल होते हैं, तीसरा रुकन है इस्लाम का, मतलब पहला अक़ीदा-ए तौहीद और रसालत, शहादत का जो कलमा हम पढ़ते हैं, दूसरा नमाज, तीसरा रोज़ा। तो इसमें तीसरे दर्जे पे रखने में आपके क्या लगता है, क्या मसलहत और क्या क्या इसमें दानाइयाँ हैं और क्या क्या चीज़ें हैं? एक तो जो आपने सवाल किया था मैं थोड़ा सा उस पर बात कर लूँ कि सौम और सब्र दोनों के अंदर रुकने के माना है। अच्छा। सौम के माना भी है रुक जाना, सुबह सादिक से लेकर तुलुए गुरूब आफ्ताब तक, ठीक है ना। सब्र के माना भी है कि आप किसी रद्द अमल का इजहार नहीं करते हैं, उसे बर्दाश्त करते हैं। तो दोनों चीज़ों के अंदर यही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि आपने फरमाया
کہ من صام رمضان ایماناً و احتساباً غفر له ما تقدم من ذنبہ. اچھا ایک حدیث کے اندر تو من صام رمضان آیا ہے کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے ایمان اور ایمان کے ساتھ اور احتساب کے ساتھ, دو چیزیں یہاں بیان کی گئی ہیں, تو غفر له ما تقدم من ذنبہ. دوسری حدیث ایک اور ہے, اس میں ساما کی جگہ قیام آتا ہے, قاما, من قاما, جس نے قیام کیا. ظاہر ہے کہ رمضان کے مہینے میں قیام جو ہے وہ بھی ایک بہت بڑی عبادت ہے. بالکل, کہ انسان سارے دن روزہ رکھتا ہے, رات کو اللہ کے حضور میں قیام کرتا ہے, یعنی تراویح پڑھتا ہے, تو یہ بھی ایک عبادت ہے. تو اس حدیث کے اندر یہ بتلایا گیا کہ رکنا ہی کافی نہیں ہے, رکنا ایمان کے ساتھ ہے. اگر ایمان کے بغیر کوئی بھوکا پیاسا ہے, ایمان کے بغیر اگر اس کا قیام ہے, تو یہ تماشائی کا قیام ہے, اور ایمان کے ساتھ احتساب بھی جوڑا گیا. ساتھ احتساب. اچھا اسلام جو ہے لفظ احتساب کے معنی ہے نگرانی. اپنی نگرانی. اسلام تو پورا ایک نگرانی کا نظام دیتا ہے. یہ جو محتسب کا نظام ہے, اسلام کا ایک پورا ایک نظام احتساب ہے, ایک عہدہ ہے, ایک منصب ہے باقاعدہ, اجتماعی حیثیت میں بھی, لیکن انفرادی حیثیت میں بھی وہ انسان سے کہتا ہے کہ اپنی نگرانی کرو. اس لیے کہ انسان اتنا غافل ہے کہ صبح سے لے کر شام تک اپنی مصروفیات کے سبب وہ دوسرے کی نگرانی تو کرتا ہے, اپنی نگرانی بھول جاتا ہے. تو یہ کہا گیا کہ اپنی نگرانی کرو, اور سوچو کہ آج تم بھوکے ہو تو تمہیں بھوکے کی تڑپ اور طلب کا تمہیں اندازہ ہو جائے, اور تم اس کے کھانے کا اہتمام و انتظام بھی کرو. سمجھے نا, تم اس مشقت کو جو صبح سے تم نے شام تک برداشت کی ہے یہ دیکھو, اور معاشرے کے ان افراد و طبقوں کو دیکھو جو ساری زندگی اس طرح سے اپنی زندگی گزارتے ہیں, اور تم اپنے اندر وسعت پیدا کرو ان کے لیے. اور اسی لیے وہ زکوٰۃ اور تمام ریلیٹیو چیزیں ہیں جو انشاءاللہ پھر آگے ہم بحث کریں گے. بالکل, ہم اس کو کنٹینیو کریں گے, لیکن شفیق صاحب آپ تشریف فرمائیں یہاں پہ. اور اس سے پہلے کہ ہم روزے کے جسمانی اثرات کے لیے ڈاکٹر بلقیس نے آج ہمیں کیا کیا بتانا ہے, یہ تو ذرا تذکرہ کر دیجیے. آج جو کے بارے میں بتائیں گے. اچھا, طب نبوی سے ہم نے طب نبوی سے, طب اسلامی سے, کہ جو کی کیا فضیلت ہے اور جو سے کیا کیا ہو سکتا ہے, اور جو کیوں استعمال کرنا چاہیے اور کس طرح استعمال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, تو یہ سب کچھ ہم آپ کو پروگرام میں بتانے والے ہیں, اور آپ مطلب روزہ رکھتے ہوئے اس کو اسی طرح سے جس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن چیزوں کو اختیار کیا کرتے تھے, جس طرح سے انہیں تناول فرماتے تھے, ہم آپ کو وہ تمام حکمت جو ہے وہ آج اس کا تذکرہ کریں گے. لیکن شفیق صاحب جناب, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے اپنا گھر دکھایا رمضان شریف میں, شکر ہے. اور حضور کی بارگاہ میں جب میں پہلی مرتبہ پہنچا, صبح فجر کا وقت تھا, اتنا خوبصورت منظر کہ شاید میں زندگی پر میں تو بھول نہیں سکتا. میں جب بھی میں یاد کرتا ہوں. اور پھر جب میں نے دعا کی اور میں پہنچا, سرکار نے مجھے اپنے پاس بلایا, تو پیش کرتا ہوں جہاں سے. یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام, گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام. جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا,
فقیروں ان گداؤں کو سلام، والہانہ جو طواف روضہ اقدس کرے، مست و بے خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام۔ ڈاکٹر صاحب جامی صاحب فرماتے ہیں نسیمہ جانب بطحا گزر ز احوالم محمد خبر کن، توئی سلطان عالم یا محمد، توئی سلطان عالم یا محمد، ضروے لطف سوے من نظر کن، بے بری جان مشتاق درا جا، بے بری جان مشتاق درا فدائے روضہ خیر البشر کن، مشرف گرچ شد جامیز لطفش، یا رسول اللہ گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا، گر تم نہ کرو کون کرے گا، مشرف گرچ شد جامیز لطفش، خدایا این کرم بار دیگر کن، خدایا این کرم بار دیگر کن، نسیمہ جانب بطحا گزر کن۔ سبحان اللہ۔ بریک کے لیے یہاں پہ رکیں گے اور مختلف شہروں میں اب ساتھ ساتھ سحر کے اوقات جو ہیں ان کے اختتام کا وقت جیسے جیسے آتا جائے گا، آپ لوگ اپنے اپنے علاقوں میں روزہ رکھتے جائیں گے اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان روزوں کو قبول کرے۔ آمدید، رمضان عشق ہے اور ہم نے بھی آج سحری بنائی ہے یہاں پہ۔ آپ کے گھر میں بھی بہت سارے مزے کی چیزیں بننی ہوں گی، کچھ بچے پہلا روزہ رکھ رہے ہوں گے، سارے لوگ اٹھے ہوئے ہوں گے۔ یہ ایک خوبصورت بابرکت مہینہ جو کہ اپنے ساتھ بہت ساری یادیں بھی ہمیں دے کے جاتا ہے۔ وہ لوگ جو کہ اس مہینے کو پاتے ہیں خوش نصیب ہیں، اس سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شعبان میں جس طرح سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کرتے تھے کہ تم پر ایک ایسا مہینہ آ رہا ہے اور اس مہینے کی برکتیں اور پھر اس کی رحمتیں گنوایا کرتے تھے، اور آج ہم بھی وہ تذکرے جو ہیں وہ آپ کے سامنے کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ میرے مہمان اسکالرز موجود ہیں اور میں نے کہا تھا ڈاکٹر صاحب کہ اب تھوڑا سا MBBS والے ڈاکٹر جو ہیں وہ ہم آپ سے جاننا چاہیں گے، آپ نے روحانی اثرات روزے کے بتائے،
जिस्मानी असरात का भी कुछ तज़किरा कर दीजिए कि कुछ लोग समझते हैं रोज़ा रखने से हम कमज़ोर हो जाएंगे, हम इतनी ताकत नहीं हमारे अंदर है, तो क्या रोज़ा कमज़ोर कर देता है इंसान को? नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि इस्लाम ने हमें इबादत की सूरत में जो गुलदस्ता अता किया है उसके सारे फूल बहुत खुशनुमा है, और न सिर्फ ये कि उनसे हमें ईमानी और रूहानी ताकत मिलती है, बल्कि इसके साथ साथ ख़ास तौर पर जब रोज़े का जिक्र किया जाता है तो इस पर अल्लाह तबारक व तआला हमें जिस्मानी ताकत भी अता फरमाता है, इम्यूनिटी भी अता फरमाता है। और अल्लाह तबारक व तआला यूँ समझ लीजिए कि ये और रोज़ा ऐसी इबादत जो कंप्लीट इंसान की ओवरहॉलिंग करता है। ठीक। अगर मैं बात करूँगा GIT सिस्टम की, हमारे निज़ाम हाजमा की, तो अब ये देखिए कि आपके सामने खाने का जिक्र किया जाए मुंह में पानी आता है जी, खाना सामने रख दिया जाए मुंह में पानी आता है, लेकिन रोजे में चूंकि अल्लाह तबारक व तआला सब्र अता कर देता है, लिहाजा रोजे की सूरत में कितना ही कोई खातून खाना पका रही है उसके मुंह में पानी नहीं आएगा। हाँ। अब होता क्या है कि हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो यहाँ मुंह से शुरू हो जाता है। आपने देखा मुंह में थूक है, क्या है? ये सलाइवा है, ये खाने में रतूबत डालकर उसको ग़िज़ा का प्रोसेस शुरू करता है, हमारे दांत उसको चबाते हैं। एलिमेंट्री कनाल में गया, यहाँ पर रतूबतें शामिल हो गई, फिर हमारे मैदे में जाता है तो यहाँ पर बहुत सारे जूसेस निकलते हैं, वो उसको ग्राइंड करते हैं। लिहाजा जैसे ही हमारे मुंह में अगर सलाइवा आ जाए तो हमारा पूरा GIT सिस्टम फ्रॉम द माउथ अप टू द इंटेस्टाइन ये सारा एक्टिवेट हो जाता है सेकंड के फ्रैक्शंस ऑफ हिस्से में। लेकिन माह रमज़ान में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी इबादत अता की है कि पूरा हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम मुकम्मल रेस्ट की हालत में रहता है, और एंडोथीलियम जो इसकी लाइनिंग्स है, जो इसकी वॉल्स है, और ख़ास तौर पे इंटेस्टिनल जो पेचीदगियाँ हैं, वो सारी की सारी उन्हें इम्यून सिस्टम उन्हें मिलता है। और फिर हमारा जो हिपेटिक सिस्टम है जिसे हम लिवर बोलते हैं, जी, जिगर, ये केमिकल फैक्ट्री है, जिगर, और ये एक ही वक्त में कम से कम 15 केमिकल एक्शंस कर रही होती हैं। ठीक है। और 1.10 अगर ग्राम का कोई 0.1 ml भी अगर हमारे मुंह में चले जाए तो ये फैक्ट्री खुद ब खुद एक्टिवेट हो जाती है। सही। लिहाजा नतीजा ये निकलता है कि एक महीने के जब इंसान 16, 17, 18 घंटे या 14, 15, 16 घंटे जब भूखा रहता है तो अब क्या होता है कि इसका बाइल जो बनाता है, जिसको हम बोलते हैं सफरा, ठीक है, जो आमतौर पर आपने देखा किसी को पीलिया हो गया, आंखें पीली हो गई उसकी, वो सब यरकान ये हो जाता बाइल, है जिन लोगों को। यरकान, ये बाइल जो बनता है ये उसको बनाने में एक वक्फा मिल जाता है। नतीजा ये निकलता है कि ये जो हमारा जिगर है ये ग्लोबुलिन बनाता है। ग्लोबिन, व्हाट इज द ग्लोबिन? ग्लोबिन इज द इम्यून सिस्टम ऑफ द बॉडी। लिहाजा हमारे इम्यून सिस्टम है जो कुव्वत मुदाफियत है वो पहले से बेहतर हो जाती है। ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं ब्लड की बात करूं तो हमारे ब्लड के अंदर इंट्रासेलुलर टिश्यूज होते हैं, हर खलिए के अंदर एक और जहान आबाद है, तो उसमें पानी की मिकदार कम हो जाती है। ठीक है। पानी की मिकदार कम होती है, नतीजा ये निकलता है कि हमारा जो हार्ट है उसका लोड कम हो जाता है। हाँ, जब उसका लोड कम हो जाता है तो जो डायस्टोलिक प्रेशर है, ठीक है ना, जो नीचे वाला ब्लड प्रेशर है वो नतीजतन एतदाल में आ जाता है, इसलिए कि दिल को कम से कम काम करना पड़ रहा दिल है। के उज़लात जो है उनको जरा बिल्कुल सुकून मिलता है। बिल्कुल, उसको उसके उसके जो पट्टों को। पट्टे हैं, मसल्स हैं, उनको सुकून मिल जाता है। नतीजा ये निकलता है कि जो हमारे यहाँ खास तौर पर जो ब्लड प्रेशर के मरीज हैं और डायबिटीज के मरीज हैं, अगर मैं ब्लड प्रेशर की बात करूं तो ब्लड, व्हाट इज द ब्लड प्रेशर? हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं, आपने कभी अपने घर में पानी दिया होगा, हाँ। तो आप जब पाइप पर प्रेशर मारते हैं तो होता क्या है कि पानी तेजी से निकलता है। थर्ड लॉ ऑफ द न्यूटन, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन। लिहाजा जैसे ही आहिस्ता आहिस्ता जब हम फैट्स खाते हैं, चर्बी की ग़िज़ाएं खाते हैं, फिर हम मीठा खाते हैं, हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता हमारी जो ब्लड वेसल्स है उनका सुराख कम होना शुरू हो जाता है। सही। उनमें फैट और चर्बी जमना शुरू हो जाती है। नतीजा निकलता है जब खून वहां से चलता है तो तेजी के साथ रश करता है, जिस तरह पानी देते हैं हम दबाते सही, हैं, सही। तो वो जैसे ही वो ल्यूमन कम होता है तो ब्लड प्रेशर अपना उस पर एक्शन डालती है, ब्लड तेजी के साथ गुजरता है, उसको हम ब्लड यानी प्रेशर इसका बोलते मतलब ये कि तमाम पूरे के पूरे जिस्म पे हमारे इसके सेहतमंद असरात हैं, और ये गलत है जी कि हाँ, रोजा बिल्कुल। रखने से अब हमें कोई आपने नुकसान रोजा रखा पहुंचे। 15 से 16 घंटे तक आपने फैट जो इंटेक है वो कम कर दिया, और आपका जो लिपिड्स है, जो फैट्स है, वो लिपोलाइसिस होती है, वो टूटना शुरू करते हैं। नतीजा ये निकलता है कि जब आप अगर एतदाल के साथ अफ्तारी करें और फिर 37 रकत
کھانے کے بعد آپ تراویح اور نماز عشاء پڑھتے ہیں تو یہ ایسا کمپریہنسو سسٹم اللہ نے عطا فرمایا ہے کہ ہم بلڈ پریشر کو کم سے کم کر سکتے ہیں اور پورے سال اگر اپلائی کریں تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی جو کرونک ڈیزیز ہے مستقل ڈیزیز ہے اس سے چھٹکارا عطا کر سکتے ہیں. واہ زبردست. اچھا تذکرہ ہو رہا ہے مختلف امراض کا, تو شوگر کا جن لوگوں کو مسئلہ ہے, بلڈ پریشر کا ہے, کچھ سجیسٹ کریں گے سحری پہ یا افطار اب جن لوگوں نے بنانا ہے آج, تو آپ کچھ سجیسٹ کریں کہ افطار کیسا ہونا چاہیے, کیا کیا کچھ اس میں ضرور ہو؟ دیکھیے ایک تو نمکیات سے, بلڈ پریشر جن کو ہے ان کو نمکیات سے بچنا چاہیے, جو جن کا ہائی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لو ہوتا ہے تو وہ تو کھا سکتے ہیں, نمک کھا سکتے ہیں, بلکہ اگر جن کا بلڈ پریشر روزے کی حالت میں لو ہو جاتا ہے تو ان کے لیے ایک ہربل ریمیڈی جو ہوتی ہے, ہوم ریمیڈی, جلدی سے آپ روزہ نہیں توڑنا چاہتے تو آپ نمک والا پانی جو ہے اس میں اپنے پاؤں اور ہاتھ ڈپ کر لیں. ٹھیک ہے. اور نمک لگا لیں, نمک والا پانی, تو وہ بہت اچھا ہوتا ہے. لیکن کھجور سب سے اچھی چیز ہے, چاہے بلڈ پریشر ہائی ہو چاہے بلڈ پریشر لو ہو ان کے لیے, لیکن شوگر پیشنٹ کے لیے نہیں. اچھا, شوگر پیشنٹ کے لیے نہیں ہے کہ پھر وہ مطلب کہ اگر ان کی ہائپوگلسٹریمیا یعنی شوگر کم ہوتا ہے تو کھجور اچھا ہے. ٹھیک ہے. لیکن اگر شوگر ہائی ہوتا ہے تو پھر آپ بہت زیادہ پانی, مطلب افطار پہ پھر سنت کے لیے بھی کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں, تھوڑا سا دسترخوان لمبا نہیں چاہیے. میں یہ بتاؤں کہ یہاں پر ڈائبٹیز دو طرح کے, ایک تو وہ ہیں جو انسولین لے رہے ہیں اور ایک وہ ہے جو دوائیوں پر چل رہے ہیں. صحیح. لہٰذا جو انسولین لے رہے ہیں میں ان کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ جو صبح انسولین لیتے ہیں ٹھیک ہے, اس کو افطار سے پہلے لے لیا کریں. صحیح. تاکہ وہ آپ کا جو فاسٹنگ آ رہا ہے تھوڑی دیر کے بعد آپ کھانا کھا رہے ہیں, اور کھجور افطار کے بعد لے لیا کریں یعنی. جی ہاں بالکل, مقصد نہیں افطار سے تھوڑا سا پہلے 5 منٹ پہلے. افطار سے سب کوٹینیس لگتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن اور شرعی طور پر بھی جواز کے فتوے آ گئے. اچھا ٹھیک ہے, وہ لگ سکتا ہے, آپ وہ لگا لیجیے. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ ودن 5 منٹ جو ہے وہ آپ افطار کر لیتے ہیں تو ایسی صورت میں آپ کی انسولین جو ہے وہ کھانے کو ڈائجسٹ کرے گی, ٹیشوز تک ساری جو ہے وہ شوگر کو پہنچا دے گی. اور آپ اگر کھجور سے روزہ کھولتے ہیں جی, تو میں سمجھتا ہوں اس میں کیلشیم بھی ہے, پوٹیشیم بھی ہے, اس میں میگنیشیم بھی ہے, فاسفورس بھی ہے, لیکن جیسے وہ اس میں سلفر بھی ہے. نہ یوز کریں, نہیں بہت زیادہ یوز نہ کریں. ڈائبٹیز کو سنیے, ڈائٹ کمپرومائز تو ہوتی ہے لیکن کمپلیٹ نہیں. ڈاکٹر اس سے کہے گا کہ آپ نے چپاتی بھی لینی ہے, آپ نے سالن بھی لینا ہے, آپ نے کوئی پھل بھی لینا ہے. ایسا پھل نہ لیں جس میں بہت زیادہ گودا ہو. اچھا ٹھیک ہے نا, آپ باقی پھل بھی آپ نے کھانے, یہ ساری چیزیں آپ نے لینی, آپ نے نارمل لائف گزارنی. جب انسولین لے رہے ہیں اگر آپ اس پر اچھی ڈائٹ نہیں لیں گے تو نتیجہ کیا, ہائپوگلائسیمیا میں آپ چلے جائیں گے. انسولین جو لے رہے ہیں وہ تو بالکل لے سکتے ہیں, لیکن جو دواؤں پر ہے پھر وہ دیکھ کر کے اپنا شوگر کو چیک کریں. ٹھیک ہے. اچھا بچوں کے روزوں کے بھی تھوڑا سا مائیں بڑی وہ ہوتی ہیں, اتنا لمبے دن ہیں, اتنے سخت دن ہیں. میں روزے کے بارے میں ایک بات کرنا چاہ رہی ہوں, سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. راٹھور بھائی نے بہت اچھی باتیں کی ہے, لیکن عام لوگوں کو سمجھانے کے لیے, دوسرے مذاہب میں جتنے ہوتے ہیں وہ لوگ کیا کہتے ہیں, فاسٹنگ کرتے ہیں, مطلب وہ فاقہ کشی کرتے ہیں, اپنے جسمانی جو فاسد مادے ان کو نکالنے کے لیے فاقہ کشی کرتے ہیں. جبکہ ہم مسلمانوں پہ یہ رحمت کا جو مہینہ ہے, برکتوں کا جو مہینہ ہے, یہ ہمارے لیے انعام بھی ہوتا ہے, اور ہمارے فاسد مادے جو ہوتے ہیں, زہریلے مادے جو ہم پورا سال جمع کرتے ہیں, اس کو نکالنے کا اگر ہم روزہ رکھتے ہیں ہمیں انعام بھی ملتا ہے, ثواب بھی ملتا ہے. ساتھ ساتھ ہماری جسمانی جتنی بھی بیماریاں ہوتی ہیں, جو دبی ہوئی بیماریاں ہوتی ہیں, اگر آپ پراپر طریقے سے روزہ رکھیں گے تو وہ آپ کے جسم کو چھوڑ دیں گے, یا ان کا جو زور جو ہوتا ہے وہ کم ہو جائے. اچھا میں ماں کی بات کر رہی تھی نا, ہر ماں, بہت سارے بچے جو اس عمر میں پہنچتے ہیں, مجھے یاد ہے جب ہم نے پہلا روزہ رکھا تھا تب بھی سخت گرمیاں تھیں اور لمبے لمبے روزے تھے, تو وہ پھر ماں کے دل پہ تھوڑا سا مشکل گزرتی ہے. وہ کہتی ہے اب کیا اس کو ایسا کھلاؤں کہ کمزور بھی نہ ہو جائے, ہے میرے بچے نے روزہ رکھا ہے پہلا. کیا سجیسٹ کریں گے افطار میں کیا ہونا چاہیے, دیکھیے کیسے ہم ان کی ذرا. بالکل بچے جیسے روزہ رکھتے ہیں, آج کل چھٹیاں بھی ہیں بچوں کی, تو بچوں کو چاہیے کہ ماؤں کو کہ افطار پہ بھی اور سحر پہ بھی ایک دیکھیں آم اتنی اچھی چیز آئی ہوئی ہے, آپ مینگو شیک بنا کے بچوں کو دیں, یہ مینگو ایسی کاٹ کے کریم کے ساتھ مکس کر کے دیں, تو بچوں کے لیے ٹیسٹ وائز بھی اچھے ہیں اور ان کو روزہ بھی نہیں لگے گا نا. اگر وہ سحری کے ٹائم پہ اگر ایک گلاس ملک شیک پی لیتے ہیں تو میرے خیال ہے کافی ہوتا ہے. اس کے ساتھ اگر کوئی ایک سینڈوچ کھا لیں اچھا رہتا ہے. اچھا افطار کے وقت اگر یہ چیزیں کھاتے ہیں تو اس میں آپ کھجور شامل کر سکتے ہیں. کھجور اگین آپ کو بہت انرجی بھی دیتی ہے اور بچوں کے لیے اچھا بھی رہتا ہے. ماؤں کو یہ پریشانی تھی بچے نے روزہ رکھا ہے, کمزور ہو جائے گا, اس کو شاید پیاس لگ رہی ہے, اور پھر یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم بچوں کو دیکھیں, چیک کریں, بچے کہیں چھپ کے پانی نہ پی لیں, کوئی چیز کھان
उनको इस तरह की चीजें खिलाएं ताकि उनको ये एहसास ना होने बिल्कुल पाए। सही। अच्छा है ना, यहाँ सहरी में ज्यादा नहीं दे बच्चों को। अच्छा मतलब कि ये होता है ना कि जैसे उन लोग को ऐसा लगता है कि अभी रोजा रख रहे हैं तो शरबत पिला रहे हैं, ये ना करें। ठीक। मतलब आपका जो टाइम रात का, क्योंकि आजकल बच्चे ज्यादा जल्दी सोते नहीं है, तो पानी जो है एकदम से नहीं दे, थोड़ा करके, ताकि उनका पेट ना फूले और फिर जाहिर सी बात है कि उनको प्रॉब्लम ना हो। बिल्कुल सही। जो है ना हमारा स्टमक, वो जब रोजे के बाद ये बिल्कुल श्रिंक होकर पड़ा हुआ है, उसमें एकदम अगर आप सारी चीजें डालेंगे तो अब उसकी मोटिलिटी नहीं है, उसके जूसेस प्रॉपर नहीं होंगे, ग्राइंड सही नहीं होगा, नतीजा निकलेगा डायरिया। इसलिए हम देखते हैं जो फर्स्ट वीक ऑफ द रमजान हॉस्पिटल डायरिया से भरे होते हैं, ड्रिप्स लगे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है कि हमने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, हमने उसको पूरी तरीके से अडॉप्ट सही। अच्छा सुन्नत से याद है मेरे सहरी की, अलावा साहब आप थोड़ा सा सहरी की अफादियत, क्योंकि ये क्या ये सिर्फ सुन्नत मुबारका है कि सहरी की जाए और सहरी करके रोज़ा रखा जाए, या फिर ये फ़र्ज़ है, इसके ना रखने से रोज़ा मकरूह हो जाता है या नहीं रोज़ा होता? इस पर थोड़ा सा हमें बताइएगा, इसकी ज़रूरत क्या है? नहीं, ये रोज़ा मकरूह तो नहीं होता, लेकिन सख्त ताकीद आई है कि चाहे एक खजूर ही क्यों ना सही सहरी में वो ज़रूर खाओ। सही। उसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये कि जब आप सुबह कुछ लेंगे तो आपके लिए एक एनर्जी मुहैया होगी, आपकी एनर्जी साज होगी। दूसरी बात ये कि फिर आप फजर में उठेंगे और उठ के उस एक रोज़ा रखने के जो अमल है, हाँ जी। उसको आप एक स्टार्ट करेंगे कि साहब हमने कोई रोज़ा रखा। ये नहीं कि सोते हुए जब चाय उठ गए बस ठीक है जी रोज़ा हो गया, हाँ। नहीं, बल्कि एक उसका तरीक़ेकार आपने अपनाया सही। और आप उठे सुबह, आपने एक खजूर खाई और फजर की नमाज भी फिर और आपने इसमें अदा मुझे की। लगता है अलामा साहब और डॉक्टर साहब आप भी थोड़ा सा, आखिर शब की जो एक खास अपनी रहमत और बरकत है कि अल्लाह ताला आखिरी अर्श पर तशरीफ ला के सदा देते हैं और पुकारते हैं कि है कोई पुकारने वाला कि जिसकी मैं दुआ कबूल करूं, तो हमें वो शर्फ, हमें वो एक तौफीक भी मिल जाती है इस महीने में कि हम उस आखिरी शब के जो एक लम्हात हैं, कीमती लम्हात हैं, उनको रमज़ान की ख़ास जो रहमतें हैं उनके साथ साथ उनको भी हासिल कर लें। दुआ की कबूलियत की ख़ास घड़ियाँ जी हाँ, जो आजकल अभी चल रही हैं, सो हम दुआएं बहुत सारी मांग सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, समझे ना। देखिए जब इंसान सुबह उठता है तो यूँ समझिए कि वो अल्लाह की रज़ा के लिए जो उसका उठने का मामूल है उससे पहले उठ रहा है। सही। तो अब ये उसका उठने का अमल और जागने का अमल खुद ब खुद इबादत हो गया, चाहे वो उसमें इबादत ना करे, ठीक। लेकिन उठा ही वो इस नियत से है। इसीलिए अहादीस के अंदर सहरी के फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। ठीक है। जहाँ तक इन बातों का ताल्लुक़ है जो अभी आपने सवाल किया खाने के हवाले से, देखिए इंसान की आदत है, उस आदत को तोड़ने के लिए ये ट्रेनिंग का महीना है। बिल्कुल सही। और हकीम सईद साहब का आपको इल्म होगा कि हकीम सईद साहब ने अपनी हर किताब में ये लिखा है कि इंसान को ग़िज़ा जो है वो दिन में सिर्फ 2 वक्त खानी चाहिए, एक सुबह नाश्ता और दूसरे रात का खाना। वो तीसरे खाने के कायल ही नहीं है। ठीक है। हालांकि बाज़ ममालिक जैसे इराक़ी हैं वो दिन में 4 मरतबा खाना खाते हैं। बिल्कुल सही। उनके मामूलात में 4 मरतबा खाना खाना है। तो जाहिर है कि इस्लाम तो तमाम इंसानियत के लिए है, वो सारी इंसानियत की इस्लाह चाहता है कि ठीक है। उससे जो माजरत के मफासिद साथ पैदा होते हैं, आपकी उसकी बात इस्लाह को यहाँ पे काटते हुए, क्योंकि ब्रेक का मुसलसल मुझे कहा जा रहा है, तो हम ब्रेक के लिए यहाँ पे रुकेंगे और उसके बाद फिर आपसे मुलाकात।